बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक शख्स मुर्दा औरतों को कब्र से निकाल कर जना करता था। एक दफ़ा जैसे ही उसने कब्र से लड़की को निकाला तो ऐसा क्या देखा कि उसकी चीखें निकल गईं, क्योंकि रात की तारीकी चारों तरफ फैली हुई थी। कुछ ही वक्त हुआ था जब कब्रिस्तान में नमाज मगरिब के बाद एक मैयत को दफन किया गया था। वो किसी औरत की मैयत थी। कब्रिस्तान के पुरहोल सन्नाटे में आधी रात के वक्त किसी के कदमों की चाप गूंजने लगी। सोचने की बात यह थी कि इस कदर दहशत और तारीकी के माहौल में ऐसा कौन है जो कब्रिस्तान में घूम रहा है। हालांकि ये कोई चहलकदमी करने की जगह तो नहीं है। यहाँ तो दिन के वक्त गुजरते हुए भी खौफ आता है, फिर कोई रात की तारीकी में और तन्हाई में कैसे यहाँ घूम फिर रहा था। अगले दिन जब लोग उस कब्र पर फातिहा खानी के लिए आए तो हैरान रह गए। उस औरत की कब्र खोदी हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे मैयत को बाहर निकाला गया हो। जब दोबारा कब्र की खुदाई की गई तो वहां जो कुछ देखा गया उसने सबको हैरान कर दिया था। लोगों के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई और वो खौफ से थर थर कांपने लगे। हमारा माशरा न जाने किस राह पे चल निकला है, जहां पर छोटी छोटी बच्चियों को भी रेप विक्टिम बनाया जा रहा है। बच्चियां एक तरफ छोटे छोटे लड़कों को भी नहीं छोड़ा जा रहा, बात जिंदा इंसानों तक महदूद रहती तब भी इस माशरे के बदलने की कोई उम्मीद होती। मगर अब मरने के बाद भी औरतें महफूज नहीं रही थीं, ये बात सबके लिए काबिल फ़िक्र और काबिल गौर है। वो बहुत तेज़ी से कब्र को खोद रहा था। डर, खौफ, वहशत जैसी किसी भी चीज़ का उसके चेहरे पे शायबा तक नहीं था, बल्कि चेहरे से अजीब किस्म की वहशत और दरिंदगी टपक रही थी। वो आदी मुजरम लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसके लिए इन कब्रों की खुदाई मामूल की बात हो और नई बनाई जाने वाली औरतों की कब्रों को खोद लिया करता था। और उन औरतों के साथ जो करता था वो नाकाबिले बयान बात थी। कब्रिस्तान और उसके इर्द गिर्द बसने वाले तमाम लोग बेहद परेशान थे, क्योंकि जो वक्त वहाँ दफन की जाने वाली औरतों के साथ किया जा रहा था वो नाकाबिले बर्दाश्त था। औरत के लिए तो वैसे भी कोई सुख का मकाम है ही नहीं, उसे तो मरने के बाद भी सुकून मिलना बंद हो गया है। माशरे के बिगाड़ की वजह औरत के छोटे लिबास को करार दिया जा रहा है, मगर दफन की जाने वाली औरतें तो सर से पांव तक मुकम्मल कफन में मलबूस होती हैं, फिर उन्हें क्यों नहीं बख्शा जाता। ये वो तमाम सवालात थे जो सबकी ज़बानों पर थे, मगर जवाब नहीं मिल रहा था। एक छोटा सा बच्चा कब्रिस्तान में दाखिल हो चुका था, जिसकी उम्र तकरीबन 8 साल थी। उसकी आंखों में आंसू थे। रोते हुए वो माँ माँ की सदा लगा रहा था। शायद उसकी माँ को भी शहर खामोशा का मुसाफिर बना दिया गया था और बच्चा अपनी माँ की याद में बेहाल हो रहा था। इसलिए चोरी छुपे कब्रिस्तान में चला आया था। बहुत कोशिशों के बाद वो अपनी माँ की कब्र ढूंढने में कामयाब हो गया और उस पर सर रखकर बुरी तरह से रो रहा था, जब अचानक उसे वहां पर कुछ आवाज़ें सुनाई देने लगीं। छोटा सा बच्चा था, उसका दिल धड़क उठा। डर और खौफ ने जैसे उसके पूरे वजूद का अहाता कर लिया था। उसके वजूद में चींटियां सी रेंगने लगी। उसने यहाँ वहाँ देखना शुरू किया, जब अचानक दूर से 3 से 4 साए नजर आए। उसने अपने दोस्तों से बहुत सारी कहानियां सुन रखी थी, जिनमें हमेशा कब्रिस्तान में रहने वाले बहुत से भूतों चुड़ैलों का जिक्र होता था। अब वो तमाम कहानियां उसके सामने सच के रूप में थीं, मगर कुछ ही देर में उसे अंदाज़ा हो गया कि वो कोई भूत प्रेत नहीं बल्कि इंसान है। वो आवारा नशे लोगों का एक टोला था, जिसमें 4 लोग थे। आज की रात उन्होंने कब्रिस्तान में किसी कब्र की खुदाई करने और किसी औरत की मैयत के साथ जना करने का सोच रखा था। मगर कब्रिस्तान में कब्र से लिपटे हुए छोटे से बच्चे को देखकर वो हैरान रह गए थे। उन्होंने उस बच्चे से वहाँ कब्रिस्तान में मौजूदगी की वजह पूछी तो बच्चे ने रोते हुए उन्हें बताया कि ये उसकी माँ की कब्र है और उसे अपनी माँ की बहुत याद आ रही थी, इसलिए वो कब्रिस्तान में चला आया। बच्चे की माँ और उसकी बात सुनकर उन चारों लोगों की आंखों में चमक दौड़ गई। उन्हें कब्रिस्तान में औरत की कब्र ढूंढने के लिए अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ती थी, मगर इस बच्चे के तो फैल उन्हें पता चल चुका था कि जिस कब्र पर बैठा वो रो रहा है वो एक औरत की कब्र है। उन्होंने उस बच्चे से पूछा कि क्या वो अपनी माँ को देखना चाहता है, जिस पर बच्चे ने हाँ में सर हिला दिया।
وہ چاروں ہنسنے لگے اور انہوں نے قبر کی کھدائی شروع کر دی اور اس کی ماں کی میت کو باہر نکال لیا۔ بچے نے دوڑ کر اپنی ماں کی میت سے لپٹنا چاہا تو اسے ایک آدمی نے پکڑ لیا اور اس کی آنکھوں کے سامنے اس عورت کی میت کا کفن اتارنے لگے۔ وہ بچہ پہلے تو حیران نظروں سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر جب مرد نے خود بے لباس ہونا شروع کیا تو اسے محسوس ہوا کہ وہاں کچھ غلط کیا جا رہا ہے۔ وہ بچہ فوراً اپنی ماں کی میت کے پاس جانا چاہتا تھا، مگر وہاں موجود لڑکوں نے اسے مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ جو کچھ اس مرد نے اس کی ماں کی میت کے ساتھ کیا تھا اسے دیکھ کے بچے پر ایک جنون طاری تھا۔ وہ زور زور سے چیخیں مار رہا تھا، مگر اس کی فریاد سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اتنی سی عمر میں بھی وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں کے ساتھ کیا کیا جا چکا ہے۔ ایک کے بعد ایک کر کے وہ تمام لوگ اس کی ماں کی میت کے ساتھ زنا کرتے رہے اور وہ بچہ چیخو پکار کرتا رہا۔ ان اوباش لوگوں کی اس حرکت نے اس بچے کے ذہن پر گہرا اثر ڈالا تھا، اور آگے جا کر وہ کیا کچھ کرنے والا تھا اس بات کے بارے میں انہیں ذرا بھی خبر نہیں تھی۔ انہوں نے ایک معصوم ذہن کو تباہ کر دیا تھا۔ اس پر بدلے کا جنون طاری ہو گیا تھا اور پھر روتے روتے وہ بچہ بے ہوش ہو گیا۔ اپنا جنون اور طلب پوری کرنے کے بعد وہ نشئی وہاں سے فرار ہو گئے تھے اور بچہ اس قبر کے پاس پھینک دیا گیا۔ صبح اس بچے کو وہاں پڑا دیکھ کر اسے ہسپتال میں داخل کروا دیا گیا اور کسی طرح اس کے گھر والوں کو خبر کر دی گئی تھی۔ قبر پر ہونے والے اس واقعے سے بھی تمام لوگ باخبر ہو چکے تھے اور ان اوباش لڑکوں کو پکڑ کر جیلوں میں بند کر دیا گیا تھا، مگر وہ بچہ اس واقعے کو نہیں بھلا سکا۔ کچھ عرصے تک وہ خوف کی شدت سے روتا رہا، مگر جیسے جیسے وہ بڑا ہو رہا تھا عجیب سرگرمیوں میں ملوث ہو رہا تھا۔ اس کے گھر والوں کو اس کی حرکتوں کے بارے میں بھی کچھ پتہ نہیں تھا۔ آج کی رات قبرستان میں ایک نئی عورت کو دفن کیا گیا تھا اور آج کی رات کا فیصلہ کیا گیا تھا کہ اس قبر پر پہرا دیا جائے گا۔ کسی کو بھی اس قبر کے پاس پھٹکنے نہیں دیا جائے گا۔ جو کوئی شخص قبرستان میں داخل ہو کر اسے گرفتار کر لیا جائے گا، اور ساری رات لوگ قبرستان میں پہرا دیتے رہے، مگر وہاں کوئی بھی قابل ذکر واقعہ پیش نہیں آیا یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ مگر وہ سب وقتی طور پر ہوا تھا۔ اگلی رات کوئی بھی پہرا دینے کے لیے نہیں آیا اور سب کو یہی لگا کہ مجرم اب خبردار ہو گیا ہے، وہ دوبارہ ایسی حرکت نہیں کرے گا، مگر یہ ان کی خام خیالی تھی۔ اگلی رات گزرنے کے بعد صبح جب لوگ قبرستان میں آئے تو اس قبر کا حشر بھی پہلی قبروں جیسا ہو چکا تھا۔ یہاں تو عورت کو دوبارہ کفن پہنانے اور دفن کرنے کی زحمت بھی نہیں کی گئی تھی۔ سب کے لیے لمحہ فکریہ تھا۔ جس کسی کی بھی عورت کو دفن کیا جاتا ان کے ذمہ ہوتا کہ وہ کچھ روز پوری رات جاگ کر اس قبرستان میں پہرا دیتے، جب تک انہیں یقین نہ ہو جاتا کہ اب تک میت مسخ ہو چکی ہوگی۔ مگر یہ مسئلے کا حل نہیں تھا۔ آج کے اس نفسا نفسی کے دور میں کوئی بھی اتنا فارغ نہیں تھا کہ وہ کئی کئی راتوں تک جاگ کر قبرستان میں پہرا دے سکے۔ اس لیے قبرستان میں 3 سے 4 عدد چوکیداروں کا انتظام کر دیا گیا۔ چوکیداروں کی زیر نگرانی کچھ عرصے تک قبرستان کے تمام معاملات ٹھیک رہے، مگر ایک رات جب ایک اور عورت کو دفن کیا گیا تو قبروں کی کھدائی کرنے والا وہ شخص اس قبرستان میں پھر سے آ چکا تھا۔ سارے چوکیدار وہاں پڑے نہ جانے کیسے گہری نیند سو رہے تھے۔ انہیں اس شخص کی قبرستان میں آنے کی کوئی خبر نہیں تھی۔ بنا ڈرے اور ہچکچائے اس شخص نے قبر کی کھدائی شروع کی، عورت کی میت کو باہر نکالا اور اسے کفن سے بھی نکال لیا۔ اب وہ بالکل برہنہ حالت میں ان کے سامنے تھی۔ وہ شخص ایک میت کے ساتھ وہ سب کر رہا تھا جو بنا کسی رشتے کے زندہ انسان کے ساتھ کرنا بھی اللہ تعالیٰ نے گناہ قرار دیا ہے، مگر اس شخص کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ لاپرواہی سے اپنے کام میں مشغول تھا۔ کچھ دیر بعد وہ شخص اٹھا، اس نے عورت کو کفن پہنا کر دوبارہ اسی قبر میں پھینک کر مٹی کو برابر کر دیا تھا، مگر اب کی بار اس نے قبر کو بند کرنے میں احتیاط سے کام لیا تھا تاکہ کسی کو اس بات پر شک نہ ہو کہ اس قبر کی کھدائی کی گئی ہے۔ اب ہر رات اس قبرستان میں یہی ہونے لگا۔ چوکیدار اور میت کو دفن کر کے جانے والے سب اس بات سے بے خبر تھے کہ وہ جس مسئلے کو حل ہو چکا سمجھ کر بھولنے کے قریب تھے، وہ مسئلہ پھر سے سر اٹھا چکا ہے۔ وہ شخص ایک بار پھر قبرستان کی کھدائی کرنے میں مصروف ہے، مگر اس بار
इस कदर सफाई से काम कर रहा है कि किसी को कुछ भी महसूस नहीं हो रहा। आज फिर से कब्रिस्तान में वही खेल तमाशा हो रहा था, मगर आज कब्रों की खुदाई करके औरतों के साथ जना करने वाले उस शख्स की आंखों में अजीब सी चमक थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने मकसद के करीब हो या पा चुका हो। हालांकि कब्रों को खोदना और औरतों की मैयतों के साथ जना करना रोज मामूल की बात थी, मगर आज वो कुछ ज्यादा ही पुरजोश हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे आज के दिन के लिए उसने बरसों से इंतजार किया हो। मामूल के मुताबिक उस शख्स ने कब्र की खुदाई की और उसमें से औरत की बाहर लाश को निकाल लिया, मगर आज उसके चेहरे पे कुछ अजीब सी किस्म की वहशत थी, और जिस किस्म की दरिंदगी वो उस औरत की मैयत के साथ दिखा रहा था, वही उसने पहली वाली मैयतों के साथ नहीं दिखाई थी। अपने अमल को शिद्दत से दोहराते हुए जैसे ही उसकी नज़र उस औरत के चेहरे पर पड़ी तो उसका दिल धक से रह गया। खौफ की शिद्दत से वो थर थर कांपने लगा। पसीना उसके पूरे चेहरे पर बह रहा था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उठकर खड़ा हो जाता। उसका जिस्म बेजान होता जा रहा था और आज वो फतहमंदी के एहसास के साथ कब्रिस्तान में आया था और उस औरत की मैयत के साथ सना कर रहा था। वो सारा एहसास चकनाचूर हो गया था। उसके चेहरे पर जलजलों जैसी कैफियत जारी थी। वो बिल्कुल हवास बाख्ता हो चुका था, क्योंकि वो औरत कोई और नहीं, उसकी अपनी सगी बहन थी। आज वो इस कदर जुनूनी हो रहा था कि उसने मैयत का चेहरा देखना भी गवारा नहीं किया और अपनी तलब पूरी करने लगा। और जैसे ही तलब पूरी करके उसकी मैयत चेहरे पर पड़ी, तब उसके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वो अपनी ही बहन के साथ सब कुछ कर चुका था जो वो दूसरों की माँ बहनों के साथ कर रहा था। अब इसका ज़मीर उसे लानत मलामत कर रहा था। वो दबे आवाज़ रो रहा था, अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी चीखें बंद कर रहा था ताकि चौकीदार उसकी चीख सुनकर जाग न जाए। उसे न जाने कैसे कांपते हाथों के साथ उस मैयत को कफन पहनाया और उसे कब्र के अंदर लिटा दिया। वो रोता जा रहा था और मट्टी पर मट्टी कब्र पर डालता जा रहा था और साथ साथ मट्टी अपने सर पे भी डाल रहा था, क्योंकि उससे ऐसा गुनाह हो गया था कि अपनी ही माँ जाई बहन के साथ वो गलत कर बैठा। हालांकि वो ये काम रोज करता था। वो औरतें भी तो किसी की बहन और बेटियां थीं। ये बात उसे समझ नहीं आती थी कि उन लोगों पर कैसी कयामत टूटती होगी जब उनकी बहनों और बेटियों को कब्रों से निकाल कर उनके साथ जना किया जाए। जिंदगी में तो वो लोग हर वक्त अपनी बहनों और बेटियों की इज्जत की हिफाजत करते हैं, उनको दुनिया की गर्म सर्द से बचाते हैं, उनको बाहर की हवा नहीं लगने देते, मगर जब वो मर जाएं और इज्जत आबरू के साथ उनको कब्र के अंदर दफन किया जाता है, तब ये सफ़र तमाम होता है। मगर आजकल कब्रों में भी औरतों को सुकून मैसर नहीं था। मरने के बाद भी उनकी इज्जत महफूज नहीं थी। अपनी बहन की कब्र पर मिट्टी डालकर वो दबे पांव कब्रिस्तान से निकल आया और उसका जहन दूर कहीं माजी में चला गया, जब वो 8 साल का था और उसके सामने ही उसकी माँ को दरिंदगी का निशाना बनाया गया था। उन नशई आदमियों ने उसकी माँ को कब्र से निकाल कर उसकी माँ के साथ इज्तमाई ज़ना किया था। उस वक्त वो छोटा 8 साल का था। वो रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था, लेकिन वो बेबस था, क्योंकि वो एक 8 साल का बच्चा था। वो इतने बड़े आदमियों के साथ लड़ नहीं सकता था। वो आदमी उसको पकड़े हुए थे और उसकी माँ को उसके सामने ही बरहना करके उसकी इज्जत को तार तार कर रहे थे। उसकी माँ जो ज़िंदगी में हर वक्त पर्दे में रहती थी, हिजाब करती थी, अपनी नज़रें भी गैर महरमों के सामने ऊपर नहीं करती थी, और उसके मरने के बाद उसकी पाकीज़ा और नेक माँ को हवस का निशाना बना दिया गया था। उस वक्त वो छोटा सा बच्चा था। उसके जहन पर इस बात का बहुत असर हुआ। यह हादसा वो कभी भुलाए नहीं भूलता था, और जब भी सोता था तो उसके ख्वाब में वही सीन फिल्म की तरह चलता था। और जैसे जैसे वो बड़ा होता गया तो वही मंजर उसकी आंखों के सामने बार बार आता था। अब जो दुख, जो तकलीफ, जो कर्ब इस वक्त उसकी अपनी माँ के साथ जना करते देखकर हुई थी, अब उसने एक अलग रूप इख्तियार किया था। वो सब याद करके उसको अजीब सी सनसनाहट होती थी। वो ये भूल गया था कि उसकी माँ के साथ जना किया गया था। उसे बस याद था तो ये था कि उन आदमियों ने कैसे कब्र से मुर्दा निकाल कर उसके साथ जना किया था। इंसान जब बुरा करना चाहता है तो जानबूझकर कुछ चीज़ों से नज़रें फेर लेता है और नज़रें चुराता है, बस अपनी मतलब की चीज़ को देखता है। ऐसा ही कुछ उसके साथ हुआ था जब वो 20 साल का हुआ। पहली बार उसे मौका मिला था।
وہ قبرستان کے باہر اکثر بیٹھا رہتا تھا۔ اس نے دیکھا تھا کہ ان کی ہی محلے کی ایک لڑکی جو بہت خوبصورت تھی اچانک ایک حادثے میں مر گئی تھی۔ سب اس کی جوان موت پر رو رہے تھے، پیٹ رہے تھے، بین کر رہے تھے اور اس کو دفنا دیا گیا۔ تب پہلی بار اس کے ذہن میں جھماکا ہوا، کیونکہ زندگی میں بھی وہ اکثر اس لڑکی کو ہوس پرست نظروں سے آتے جاتے دیکھتا تھا۔ وہ لڑکی بہت فیشنیبل تھی اور ہمیشہ چست کپڑے پہنتی تھی، جس کو دیکھ کر اس کے اندر کا شیطان جاگتا تھا۔ زندگی میں تو وہ لڑکی کبھی بھی اس کی دسترس میں نہیں آ سکتی تھی، تو اس نے یہی سوچ لیا کہ مرنے کے بعد بھی اپنے اندر کی آگ کو بجھا دوں۔ جب سب لوگ چلے گئے، ہر طرف سناٹا پھیل گیا اور رات کے سائے گہرے ہوتے چلے گئے۔ ہر چیز کو سیاہی نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تب وہ کسی بھوت کی مانند اکیلا قبرستان میں چلا گیا۔ اس کے چہرے پر نہ کوئی ڈر تھا نہ خوف۔ ایسا محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا کہ وہ یہ کام پہلی بار کر رہا ہے، کیونکہ جب اس نے اپنی ماں کے ساتھ ان نشئی لڑکوں کو یہ سب کرتے ہوئے دیکھا تھا، تب سے وہ اپنے ذہن میں بار بار اس منظر کو دہراتا تھا۔ وہ کسی آدھے مجرم کی طرح اس لڑکی کی قبر کھودنے لگا اور اس کے چہرے سے کفن کا کپڑا ہٹا دیا۔ وہ لڑکی اب بھی بالکل ویسی ہی خوبصورت تھی، مگر اس کا چہرہ اب سفید پڑ گیا تھا۔ مگر اس کو اس کے چہرے سے کوئی غرض نہیں تھی۔ جس چیز سے اسے مطلب تھی اس نے اپنی مطلب حاصل کر لی تھی۔ پھر تو اس کو جیسے چسکا لگ گیا تھا۔ وہ ہر عورت کی قبر کو اپنی درندگی کا نشانہ بناتا تھا، مگر دھیرے دھیرے یہ بات ہر جگہ پھیل چکی تھی۔ اب قبرستان کی سیکیورٹی سخت کر دی گئی تھی۔ اس دوران وہ اپنے مطلب پوری نہیں کر سکتا تھا۔ اس کو جیسے اس بات کا نشہ چڑھ گیا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح ادھر ادھر گھومتا تھا۔ جیسے اس نے دیکھا کہ قبرستان میں پہرا کم ہے اور چوکیدار بھی سرے شام ہی سو جاتے ہیں، تب اس نے خاموشی سے قبرستان کی دیوار پھلانگ کر اندر چلا گیا۔ مگر اس بار اس کے ساتھ کچھ ایسا ہونے والا تھا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اس کی اپنی ہی بہن جو پچھلے ہفتے فوت ہو گئی تھی، اسے دفنا دیا گیا تھا، اور اس کی بہن کے ہی برابر میں آج ایک دوسری لڑکی کو دفنا دیا گیا تھا۔ اس نے اس لڑکی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانا چاہا، مگر قبر ایک ساتھ جڑی ہوئی تھی۔ اس کو یہ دھیان ہی نہیں رہا، تو وہ اپنی ہی بہن کو درندگی کا نشانہ بنا رہا ہے۔ اب وہ رو رہا تھا، پیٹ رہا تھا، چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا، اپنے بال نوچ رہا تھا، اپنے سر پہ خاک ڈال رہا تھا، مگر جو غلطی اور جو گناہ وہ کر چکا تھا اس کا ازالہ نہیں تھا۔ اب اس کو کہیں بھی سکون نہیں مل رہا تھا۔ اسے اپنا گھر، اپنے رشتہ دار سب چھوڑ دیے۔ وہ بنجارہ بن گیا، دور درگاہوں کے باہر کھڑا رہتا، اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہ کی معافی مانگتا تھا، مگر اس کا ضمیر اس کو ہر وقت ملامت کرتا تھا۔ وہ ساری رات جاگ کر گزارتا تھا، کیونکہ اس کو نیند سے بھی اپنی ماں اور اپنی بہن کی میت برہنہ نظر آتی تھی۔ اس نے کیسی زندگی پائی تھی؟ اپنی ماں اور اپنی بہن کو ہمیشہ پردے میں دیکھا تھا، اور مرنے کے بعد وہی دونوں اس کے سامنے بے لباس ہو گئی تھیں۔ اپنی بہن کے ساتھ تو وہ غلطی میں وہی سب کر بیٹھا تھا جو دوسری لڑکیوں کے ساتھ کرتا تھا۔ اب اس کو احساس ہو رہا تھا کہ وہ بھی کسی کی بہن اور بیٹیاں تھیں، ان لوگوں کو بھی اسی طرح تکلیف ہوتی ہوگی، مگر کچھ باتیں انسان کبھی نہیں سمجھ پاتا جب تک خود ان چیزوں سے نہیں گزرتا۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، اس بات کو وہ بھول گیا تھا۔ اس کی ماں کے ساتھ جو غلط ہوا تھا وہی غلطی وہ دہرا رہا تھا اور دہراتا ہی جا رہا تھا، اور اس بات کو بھول گیا تھا کہ اس کی عبرتناک سزا اس کو یہ ملی کہ اللہ تعالیٰ نے اسی کی بہن کی میت اس کے سامنے لا کر رکھ دی تھی۔ درگاہ میں ایک بزرگ تھا جو ہر وقت اس کو روتا گڑ گڑاتا دیکھتا تھا۔ ایک روز وہ ان کے سامنے آیا اور اسے پوچھا، اے نوجوان، تم کو کیا غم ہے؟ تم ہر وقت روتے رہتے ہو، گڑ گڑاتے رہتے ہو۔ میں نے کبھی بھی تمہارے چہرے پر سکون اور خوشی نہیں دیکھی۔ تم ہر وقت اسی طرح رنجیدہ رہتے ہو، بہت تکلیف میں دیکھتے ہو۔ میں نے سوچا آج تم سے پوچھ لوں تاکہ تمہارے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ کیا غم ہے جو تمہیں کھائے جا رہا ہے؟ اس بزرگ کا نرم لہجہ دیکھ کر اس نوجوان نے اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے کا سوچ لیا اور اسے سب بتا دیا۔ اس شخص نے کہا کہ حضرت، مجھ سے ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، اس گناہ کی معافی ملنا بھی بہت مشکل ہے۔ میں نے ایسا گناہ کبیرہ کیا ہے کہ میں خود سے شرمسار ہوں، اپنے آپ سے آنکھیں نہیں ملا پاتا۔ پھر اس نے سارا قصہ اس بزرگ کو سنا دیا، اور ان کی باتیں سن کر بزرگ حیران رہ گیا اور توبہ پڑھتا جا رہا تھا۔
उस बुजुर्ग ने कहा, अब तुम मेरे पास इसी हालत में आए हो कि तुम शर्मसार हो, तौबा के तलबगार हो, हर वक्त रोते रहते हो, गिड़गिड़ाते रहते हो। अगर मैंने तुम्हें अपनी आंखों से इस तरह रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए नहीं देखा होता तो आज तुम मुझे अपनी ज़बानी अपने गुनाह के बारे में बता रहे हो। अगर पहले बताते तो मैं तुम्हें मार देता, मगर चूंकि अब मैं जानता हूँ और मैं अपनी आंखों से तुम्हें तौबा करते देख चुका हूँ कि तुम अपने गुनाह पर इस कदर शर्मसार हो, इस वजह से मैं मजबूर हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता। अब ये तुम्हारा और तुम्हारे रब का मामला है। मगर तुमसे इतना ज़रूर कहूँगा, तुमने अपनी जान पर जुल्म किया, तुमने बहुत बड़ा गुनाह किया है। औरतों की मैयतों के साथ ऐसे नाजेबा हरकत करते हुए एक पल को भी तुम्हारा ज़मीर नहीं जागा, तुम्हारे ज़मीर ने तुम्हें नहीं झंझोड़ा। बहरहाल अब जो हो चुका सो हो चुका। मेरे ख्याल में तो अल्लाह ताला ने दुनिया में ही तुम्हें तुम्हारे किए की सज़ा इसी सूरत में दे दी कि तुम्हारी बहन ही तुम्हारे हाथों। उस बुजुर्ग ने बात आधे में काटी थी, उसे बहुत तकलीफ हो रही थी उसकी बातें सुन के। मगर नौजवान, तुमसे इतना कहूँगा, तुम उम्मीद का दामन मत छोड़ना और हर वक्त तौबा पढ़ते रहना। हो सकता है अल्लाह ताला को तुम पे तरस आ जाए और वो तुम्हारी तौबा कबूल कर ले। बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है। उस शख्स ने कभी भी ज़िंदगी में भी खुशी के लम्हात नहीं देखे। उसके चेहरे पे वक्त से पहले झुर्रियाँ पड़ चुकी थीं। गरियाजारी की वजह से उसकी आंखें चली गई थीं, वो नाबीना हो चुका था। वो हर वक्त उस मज़ार के बाहर बैठा रोता रहता। आते जाते लोग उसको देखते थे, उनको मालूम नहीं था कि ये शख्स क्यों इतनी ज़्यादा गरियाजारी करता है। किसी को मालूम नहीं था कि वो खुद से जंग लड़ रहा है। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।